बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। 17 मार्च 2026 मंगल का दिन। नाज़रीन कराम, पाकिस्तान की फ़ज़ाइया की जानिब से अफ़गानिस्तान में एयर स्ट्राइक की जाती है और काबुल और नंगरहार को निशाना बनाया गया। और इस एयर स्ट्राइक के हवाले से जो तबाहकुन खबरें सामने आ रही हैं, उसने इस वक्त पूरे के पूरे अफगानिस्तान को लर्जा कर रख दिया है। और इस एयर स्ट्राइक की मुकम्मल तफसीलात अब आपके सामने मैं रखने जा रहा हूं कि इस वक्त अफगानिस्तान जलकर राख हो चुका है। एक नहीं, दो नहीं, बल्कि लाशों के ढेर ही ढेर है वहां पर। और कितनी बड़ी तादाद में लाशें वहां पर बिखरी हुई हैं और किन किन मकामात को पाकिस्तान की फज़ाइया की जानिब से टारगेट किया गया और किस तरह से एक पूरे दहशतगर्द नेटवर्क को पाकिस्तान की फज़ाइया के लड़ाका हथियारों ने एक ही मिसाइल गिराकर तबाह बर्बाद कर दिया है। तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखनी है। अफगानिस्तान का मीडिया क्या रिपोर्ट कर रहा है, तालिबान का मौकफ सामने आया है, और फिर ISPR सिक्योरिटी जराए इस हवाले से क्या बता रहे हैं। इन तीनों का मौकफ आपके सामने रखना बहुत जरूरी है। लेकिन इस सारी एयर स्ट्राइक के बाद जलती पर तेल का काम हुआ है और नई जंग छिड़ गई है। और अब ये जंग इंतहाई खतरनाक तरीन दुराहे पर जाकर खड़ी हो गई है। पाक फज़ाइया ने मिसाइल मारे हैं, तालिबान पर इस वक्त क़यामत बर्पा हो गई है। और भारतीय फौजें क्यों हाई अलर्ट पर जा चुकी हैं, भारत में क्यों सफ़े मातम है, ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके सामने रखी जाएंगी। आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा कमेंट करना मत भूलिएगा, यह आप सबकी भारी जिम्मेदारी है। इस वक्त पाकिस्तान इंतहाई नाजुक तरीन मोड से गुजर रहा है। नाज़रीन इकराम, मैंने आपको अपने पिछले व्लॉग में भी बताया कि पाकिस्तान की फज़ाइया की तरफ से एक और एयर स्ट्राइक जो है वो की गई है, क्योंकि उससे पहले कल रात को साउथ वजीरिस्तान में वाना कैडेट जो एक पुलिस की हमारी मिलिट्री चेक पोस्ट थी, उसको टारगेट किया गया था, वहां पर ड्रोन अटैक हुआ। और अब उसके बदले में पाकिस्तान ने, चूंकि जो तालिबान है वो एक बहुत बड़ा खुदकुश हमले का प्लान कर रहे हैं, जिसमें वो हमारे बच्चों को शहीद करना चाहते हैं। और ऐसी जगह पर वो खुदकुश हमला प्लान कर रहे थे कि जहां पर बड़ी तादाद के अंदर पब्लिक मौजूद हो, यानी कि 300-400 के करीब वे लाशिंग गिराना चाहते थे पाकिस्तान के अंदर। लेकिन पाकिस्तान की फज़ाइया ने एक मरतबा फिर से साबित किया कि वो दुनिया की प्रोफेशनल एक फोर्स है। और अब ये खबर आ रही है कि तालिबान का जो मेन मिलिट्री फैसिलिटी हेडक्वार्टर था काबुल के अंदर, पाकिस्तान ने वहां पर एयर स्ट्राइक की है और वहां पर धुआं ही धुआं, आग ही आग है। और उस सारे जो हेडक्वार्टर्स को मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान की फज़ाइया की तरफ से तबाह कर दिया है। और ये इसको एक मेजर टेररिस्ट हब कहा जाता था, जहां पर 200 से ज्यादा दहशतगर्द तालिबान के लीडर्स मौजूद थे, उनको वासिले जहन्नम कर दिया। 200 से ज्यादा के करीब बताई जा रही है कि वहां पर जो दहशतगर्द हैं वो वासिले जहन्नम हुए हैं। इतनी बड़ी तादाद के अंदर कैजुअलिटीज रिपोर्ट हुई हैं। और जो वहां पर जो असले का जखीरा था उसको मुकम्मल तौर पर डिस्ट्रॉय कर दिया। और मजीद नया असला अफगानिस्तान पहुंचा था जो पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होना था। अब वो कौन प्रोवाइड कर रहा है? वो भारत प्रोवाइड कर रहा है। उसको भी पाकिस्तान ने टारगेट किया है, उसको भी मुकम्मल तौर पर निस्तो नाबूद कर दिया है। और अब तालिबान की तरफ से जो कहा जा रहा है कि पाकिस्तान ने एक रिहैबिलिटेशन सेंटर को, एक हॉस्पिटल को निशाना बनाया है, एक बहाली मरकज को निशाना बनाया है। यानी कि रिहैबिलिटेशन सेंटर किसको कहते हैं? जहां पर ज़ाहिर नशई होते हैं और उनको रिहैब करवाया जाता है। तो वहां पर 1000 बेड का हॉस्पिटल था जो तालिबान की हुकूमत कह रही है कि पाकिस्तान ने उसको टारगेट किया है। और अफगान वजारत सेहत के मुताबिक इमारत में आग लगने से जानी नुकसान हुआ है। तमाम हलाकतों की तादाद 200 के हवाले से मुतअद्दिद दावे जो है वो सामने आ रहे हैं। लेकिन ये 1000 बेड का हॉस्पिटल था जो तालिबान कह रहे हैं कि पाकिस्तान ने यहां पर भी स्ट्राइक कर दी है। और ये जो टारगेट था ये गलती से लगा है। और उसके बाद वहां पर जो लाशें हैं वो हॉस्पिटल के अंदर बिखर गई हैं। लेकिन पाकिस्तान की फोर्स की तरफ से जो मौकफ आया कि ये प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। प्रोपेगेंडा किस तरह से? ज़बीउल्लाह मुजाहिद जो है उन्होंने ये ट्वीट किया था, पाकिस्तान हैज मिलिट्री वंस अगेन वायलेटेड अफगानिस्तान एयरबेस एंड टारगेट रिहैबिलिटेशन सेंटर। उसमें उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने हमारी हवाई हदूद के खिलाफ जो है वर्जी की है। और पाकिस्तान ने एक रिहैबिलिटेशन सेंटर को निशाना बनाया जिसमें 200 से ज्यादा के करीब जो है वो लाशें बिछी हैं। लेकिन इस हवाले से जो हमारा सिक्योरिटी रहे हैं उन्होंने बड़ा वाज़ेह तौर पर अपना मौक़िफ़ जारी रख दिया कि ऑपरेशन ग़ज़ब-उल हक़ में पाक अफ़वाज के अफगानिस्तान में कामयाब फ़ज़ाई हमले जो है वो जारी हैं। और पाक अफ़वाज ने 16 मार्च की शब काबुल और नंगरहार में अफगान तालिबान की फौरी तनसीबात को कामयाबी से निशाना बनाया है, जिसमें जो हमारी पाक अफवाज है उन्होंने 2 मकामात पर टेक्निकल सपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर और एम्यूनिशन जो स्टोरेज है उनको मौसम अंदाज में तबाह कर दिया है। जराये के मुताबिक जो सिक्योरिटी जराये हैं उनका मौक़िफ़ है कि फ़ज़ाई हमले के बाद सेकेंडरी जो डिटोनेशन है
اس کی وجہ سے بلند ہوتے ہوئے شعلے اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں کہ یہ بارود کا بہت بڑا ذخیرہ تھا۔ جب فضائی حملہ ہوا وہاں سے آگ بھر رہی تھی، جب آگ نکلی تو اس کا واضح طور پر ثبوت ہے کہ وہاں پر اسلحے کا ذخیرہ تھا جو کہ آگ لگنے سے تباہ ہوا ہے۔ سیکورٹی ذرائع نے کہا کہ افغان طالبان کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد کا ڈرگ ہاسپٹل کو نشانہ بنانے کا بیان مضحکہ خیز ہے۔ ہم نے کسی ڈرگ ہاسپٹل کو نشانہ نہیں بنایا، اور ننگرہار میں کارروائی کرتے ہوئے پاک افواج نے 4 مقامات پر افغان طالبان کی ملٹری تنصیبات کو نشانہ بنایا۔ ننگرہار میں ملٹری تنصیبات سے ملکہ جو لاجسٹک انفراسٹرکچر ہے وہ تباہ ہو گیا ہے، اور فضائی کارروائیوں میں ایمونیشن ٹیکنیکل انفراسٹرکچر کو بھی مکمل طور پر تباہ کر دیا ہے، اور پاکستان کی طرف سے اس آپریشن کو مزید جاری رکھنے کا اعلان کر دیا گیا ہے کہ ہم اس آپریشن کو نہیں روکیں گے، یہ آپریشن جو ہے وہ اسی طرح سے جاری رہے گا۔ اب یہ لاشیں وہاں پر بچھی ہیں، افغانستان جو ہے وہ اس وقت مکمل آگ کے اندر لپٹا ہوا ہے، کیونکہ وہاں پر دہشت گردانہ کارروائیوں کے لیے مکمل طور پر پلاننگز ہو رہی تھی۔ اور میں آپ کو یہ بڑے باوثوق ذرائع سے بتا رہا ہوں کہ اگر پاکستان کی فضائیہ یہ ایئر اسٹرائک نہ کرتی تو پاکستان کے ہر کونے میں دہشت گردی ہو رہی تھی۔ آپ اسلام آباد، راولپنڈی، لاہور، سیالکوٹ، ملتان، کراچی، دیگر جتنے بڑے شہر ہیں وہاں پر اتنے بڑے دہشت گردی کے یہ منصوبے تیار کیے گئے تھے۔ اگر پاکستان کی فضائیہ بر وقت یہ کارروائی نہ کرتی تو آپ یقین کریں عید کے موقع کے اوپر 27ویں رات کو، 29ویں رات کو اور چاند رات کو اتنے بڑے خطرناک منصوبے تیار کیے گئے تھے کہ ہزاروں کی تعداد میں یہ لاشیں گرانا چاہتے تھے، لیکن پاکستان کی فضائیہ نے بر وقت کارروائی کرتے ہوئے پاکستان کو بہت بڑی تباہی سے مچایا ہے۔ اور اب یہ مزید اس طرح کی کارروائیاں جو ہیں وہ جاری رہیں گی، اور یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ اب ہم نے مزید ان لوگوں کو نہیں چھوڑ رہا۔ اور اب اگر طالبان چونکہ اب اس کے بعد مزید بھڑکیں گے، وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان نے یہ کر دیا وہ کر دیا، مزید اس قسم کی وہ الزام تراشیاں پاکستان کے اوپر کر رہے ہیں۔ اس کے بعد نظر آتا ہے کہ بھارت کی جو فوج ہے اس سے مدد حاصل کی جائے گی۔ ہو سکتا ہے کہ بھارت کی فوج کو نیا فال تک آپریشن کر دے پاکستان کے دوسرے بارڈر پر آ کر، اپنے بارڈر کے اوپر آ کر، اور ایران بارڈر سے بھی موساد اور را کے جو ایجنٹس ہیں ان کے ذریعے طالبان پاکستان کے اوپر ڈرون اٹیک کروا رہے ہیں۔ کوئٹہ میں جا کر ایک ڈرون گرا کہ پاکستان کو پرووک کیا جائے کہ ہم ایران کے اوپر حملہ کریں، ہم ایک اور بارڈر پر جنگ چھیڑ دیں، لیکن پاکستان نے ایسے نہیں کیا، اور ایرانی صدر کی طرف سے پاکستان کا شکریہ ادا کیا گیا۔ پاکستان زندہ باد کنارے وہاں پر لگائے جا رہے ہیں، تو ایک طرف تو ہمارا بارڈر سیکیور ہے، دوسرا یہ افغانستان اور انڈیا مل کر پاکستان کے خلاف ایک فالٹ اسٹرائک کر کے یہ دونوں بارڈر سے پاکستان کے اوپر جنگ مسلط کرنا چاہتے ہیں۔ یہ صرف بھارت اور افغانستان کا منصوبہ نہیں ہے، یہ اسرائیل اور امریکہ کا منصوبہ ہے کہ پاکستان کو ایران جنگ کے اندر ایندھن بنایا جائے، ایک آگ کے طور پر استعمال کیا جائے، لیکن پاکستان ڈپلومیٹکلی بڑا مضبوط ہے اور بڑا کامیابی کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے۔ اور لیکن یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ بھارتی فوجیں ایک نیا فالٹ ٹریک کر کے یہاں سے ایک نئی جنگ چھڑیں گی تاکہ پاکستان ادھر سے انگیج ہو تو ہم افغانستان والی سائڈ سے چڑھ دوڑیں، پاکستان افغانستان پر انگیج ہو ہم ادھر سے پاکستان کے اوپر حملہ کر دیں۔ یہ پورے گیم پلان کے تحت طالبان جو ہے پاکستان کے اوپر یہ سارا حملہ آور ہو رہے ہیں، لیکن یہ بات معافی بھی مانگتے ہیں، یہ بھاگتے جا کے قطر یہ پاکستان سے معافیاں مانگ رہے ہیں، خدا کے لیے ہمیں معاف کر دیں، لیکن اب کی بار پاکستان معاف کرنے والا نہیں ہے، کیونکہ اگر پاکستان نے معاف کر دیا ٹریپ کریں گے، یہ پھر خود کش بمبار پاکستان میں داخل کریں گے اور پھر یہ نئے حملے پاکستان کے اوپر کریں گے، اور اس کو یہ جہاد کا نام دیتے ہیں۔ یہ انتہائی بخت لوگ جو ہیں وہ اس کو جہاد کا نام دیتے ہیں، جب ہمارے بچوں کو شہید کیا جاتا ہے یہ کہتے ہیں ہم جہاد کر رہے ہیں۔ تو اس طرح کے ایکسٹریمزم جو ہے یہ پاکستان میں پلانے کی جناب کوششیں ہو رہی ہیں، لیکن پاکستان کی فوج بھارت کے بارڈر کے اوپر بھی اور افغانستان کے بارڈر کے اوپر بھی مکمل طور پر ہائی الرٹ ہے، اور ہماری فضائیہ ہمارے ہر قسم کی جو ہمارا جو ایسٹ ہے ملٹری ایسٹ وہ اس مکمل طور پر ہائی الرٹ کر دیا گیا ہے، اور تمام بڑے شہروں کے اندر بھی سیکورٹی ہائی الرٹ ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس چینل کا آپ ناظرین طور پر خیال رکھنے والے کے بعد پاکستان زندہ باد۔